दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको काबा शरीफ का एक ऐसा करिश्मा बताने वाले हैं, एक ऐसा सच्चा वाकया बताने वाले हैं जिसको सुनकर आप सभी का दिल खुश हो जाएगा। इसलिए आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और कमेंट बॉक्स में माशा अल्लाह या सुभान अल्लाह लिखकर आगे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों पाकिस्तान के लाहौर में एक शख्स था जो दूध बेचने का काम करता था, जिसका नाम चांद मियाँ था। चांद मियाँ के दिल में हज करने की बड़ी ख्वाहिश थी। जब भी लोग हज करके वापस आती तो चांद मियाँ उनसे खूब इज्जत और प्यार से मिलता था, उनके हाथों को चूमता था और हज की ढेर सारी बातों को सुनकर वो बहुत खुश होता था और अल्लाह से दुआ करता था कि अल्लाह मुझे भी अपना घर दिखा दे। एक बार हज के मौसम में चांद मियाँ ने लोगों से पूछना शुरू कर दिया कि हज पर किस तरह से जाते हैं, तो किसी ने उसको बता दिया कि हज के लिए पहले कराची जाना होता है और फिर वहां से हज पर जाते हैं। बस फिर क्या था, चांद मियाँ लाहौर के स्टेशन पर पहुंच गया और लोगों से कहने लगा कि मुझे कराची जाना है, मैं कराची कैसे जाऊं। उसके पास ना तो टिकट थी और ना ही पैसे, इसलिए वो कई दिनों तक लाहौर के स्टेशन पर ऐसे ही घूमता फिरता रहा। एक बार ट्रेन के टीटी ने सोचा कि यह बेचारा कई दिनों से यहाँ पर घूम रहा है, इसको पूछूं तो सही कि आखिर बात क्या है। इसलिए ट्रेन का टीटी चांद मियाँ के पास आया और उससे यहाँ पर घूमने के बारे में पूछने लगा। तो चांद मियाँ कहने लगा कि मुझे कराची जाना है, मगर मेरे पास ना तो टिकट है और ना ही पैसे हैं। तो इस पर टीटी ने कहा कि तुम फिक्र ना करो, ट्रेन में बैठ जाओ, मैं तुमको कराची ले जाऊंगा। इस तरह से चांद मियाँ कराची भी पहुंच गया। कराची रेलवे स्टेशन पहुंचकर चांद मियाँ ने लोगों से पूछना शुरू कर दिया कि हज पर कहां से और किस तरह से जाते हैं, मुझे हज पर जाना है। हम आपको बता दें कि ये उस वक्त का वाकया है जब लोग पानी के जहाज से हज का सफर करते थे। तो फिर किसी ने चांद मियाँ को हाजी कैंप जाने का रास्ता भी बता दिया और इस तरह से वो हाजी कैंप भी पहुंच गया। वहां पर उसने देखा कि बहुत से लोग हज पर जा रहे हैं, लेकिन इस बेचारे के पास ना तो हज पर जाने के लिए कोई टिकट थी और ना ही इसके पास में कोई पासपोर्ट था और ना ही पैसे थे, मगर इसके दिल में हज पर जाने की ख्वाहिश और जज्बा था। एक दिन उसने देखा कि हाजियों का सामान जहाज तक ले जाने वाले कुल्ली जहाज के अंदर तक जा रहे हैं, उन्हें जहाज के अंदर तक जाने की इजाजत है। इसलिए चांद मियाँ ने एक कुल्ली के साथ में दोस्ती कर ली और फिर उस कुल्ली की वर्दी पहनकर हाजियों का सामान जहाज में रखने लगा। एक दिन चांद मियाँ हाजियों का सामान जहाज के अंदर रख रहा था। जब सामान खत्म हो गया तो वो उसी जहाज के अंदर एक कोने में छुपकर बैठ गया और अपने खुद के कपड़े पहनकर उस कुल्ली की वर्दी वापस बाहर भिजवा दी। उसके बाद वो हाजियों का जहाज चल पड़ा। सब लोग अपने अपने कमरों में अपने बिस्तर पर सो रहे थे, मगर बेचारा चांद मियाँ बाहर एक कोने में छुपकर पड़ा हुआ था। रास्ते में चांद मियाँ ने एक शख्स से कहा कि भाई जब जद्दा का बंदरगाह आ जाए तो मुझे बता देना। उसके बाद में चलते चलते जद्दा शहर की रोशनी नजर आने लगी, तो उस शख्स ने चांद मियाँ को बताया कि भाई जद्दा आ गया है। यह सुनने के बाद चांद मियाँ जहाज के ऊपर चढ़ गया और सोचने लगा कि उसने बहुत गलत काम किया है, उसने हज करने के लिए धोखे का सहारा लिया है। यह सोचकर उसने जहाज के ऊपर से ही समुद्र के अंदर छलांग लगा दी। उसको तैरना भी नहीं आता था, इसलिए वो पानी में नीचे चला गया और फिर वापस ऊपर नहीं आया। यह सारा माजरा वो दूसरा शख्स देख रहा था। उसको चांद मियाँ पानी में कहीं भी नजर नहीं आया, तो उसने सोचा कि बेचारा पानी में डूबकर मर गया है। फिर उसने सोचा कि शायद अल्लाह को यही मंजूर होगा। उसके बाद में वो शख्स मक्का पहुंचा और उसने हज किया और तवाफ़े ज़ियारत के बाद में जब वो हरम शरीफ से वापस बाहर निकल रहा था तो उसने देखा कि चांद मियाँ भी हरम शरीफ से बाहर निकल रहा है। यह देखकर वो शख्स बहुत हैरान हुआ और फौरन चांद मियाँ के पास पहुंचा और कहने लगा, भाई साहब आप तो वही हो ना जिन्होंने जहाज के ऊपर से समुद्र में छलांग लगाई थी। तो चांद मियाँ कहने लगा, हाँ मैं वही हूँ। तो उसने कहा तुम बच कैसे गई और यहाँ तक कैसे पहुंची। तो चांद मियाँ कहने लगे, चलो मेरे साथ, आगे चलकर मैं तुम्हें इसके बारे में सब कुछ बताता हूँ। फिर वो शख्स चांद मियाँ के साथ हो लिया। जब वो बाहर निकले तो उसने देखा कि बाहर एक नई कार खड़ी है और उसका ड्राइवर चांद मियाँ का इंतजार कर रहा है। चांद मियाँ फिर उस शख्स को साथ लेकर कार के अंदर बैठा और एक आलीशान घर में पहुंच गया। घर जाने के बाद में चांद मियाँ ने कहा कि मेहमान के लिए खाने पीने की चीजें लाई जाएं। उसके बाद में उसका एक खादिम बहुत सारे फल लेकर हाजिर हुआ। यह देखकर वो शख्स बहुत हैरान हो रहा था, इसलिए उसने फिर पूछा, आप बताएं तो सही कि आपके साथ में हुआ क्या है, आखिर ये माजरा क्या है। तो चांद मियाँ कहने लगा, ए शख्स दरअसल ये सब मेरे अल्लाह का मुझ पर करम है, तुम मेरे पहचान वाले हो, इसलिए मैं तुम्हें ये सारा वाकया बताता हूँ।
اس کے بعد میں چاند میاں کہنے لگا، اے شخص، میرے دل میں اللہ کا یہ گھر دیکھنے کی بہت تمنا تھی۔ میرے دل میں خانہ کعبہ دیکھنے کا بڑا شوق تھا اور آج مجھے اسی شوق کا یہ صلہ ملا ہے۔ جب میں اس جہاز سے جدہ پہنچا تو میرے دل میں خیال آیا کہ میں غلط طریقے سے یہاں تک آیا ہوں، اس لیے میں نے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیا اور سمندر کے اندر چھلانگ لگا دی۔ مجھے تو تیرنا بھی نہیں آتا تھا، اس لیے میں پانی کے اندر ایسے ہی ہاتھ پاؤں مارتا رہا۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ پھر سمندر کی لہریں خود ہی مجھے دھکیل کر کنارے تک لے گئی۔ میرے جسم کے اندر ڈھیر سارا پانی چلا گیا تھا، جس کی وجہ سے میں بے ہوش ہو گیا تھا۔ اس کے بعد میں جب مجھے ہوش آیا تو اس وقت صبح فجر کا وقت تھا۔ میں نے اللہ سے دعا کی، پھر میں نے دیکھا کہ میں سمندر کے کنارے پر آ گیا ہوں، مگر وہاں سے باہر جانے کے سارے راستے بند تھی۔ چاروں طرف لوہے کی بڑی بڑی گرل لگی ہوئی تھی اور آگے کا دروازہ بھی بند تھا۔ یہ دیکھ کر میں اللہ سے دعا کرنے لگا اور وہیں پر گرل کے پاس میں بیٹھ گیا۔ میں نے دیکھا کہ گرل کی دوسری طرف ایک گھر ہے جس کے صحن میں ایک گائے بندھی ہوئی ہے اور دو آدمی اس کا دودھ نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، مگر وہ گائے ان کو دودھ نہیں دے رہی ہے۔ میرا تو پاکستان میں یہی کام تھا، میں تو گایوں کا دودھ نکال کر ہی بیچا کرتا تھا، اس لیے میں نے ان کو آواز دی کہ میں اس گائے کا دودھ آپ کو نکال کر دے سکتا ہوں، مگر وہ لوگ عربی بولنے والے تھے، اس لیے انہوں نے میری بات نہیں سمجھی۔ پھر میں نے ان کو اشارہ کر کے سمجھایا کہ تمہاری اس گائے کا دودھ میں تمہیں نکال کر دے سکتا ہوں۔ پھر اے شخص، اللہ کی شان دیکھیں، جس جگہ پر میں بند تھا وہ جگہ اسی عربی کے انڈر میں تھی، یعنی کہ اس کے حوالے تھی۔ اس عربی کے ایک بیٹا تھا جو کہ بیمار تھا، ڈاکٹروں نے اس کو گائے کا دودھ پلانے کی ہدایت دے رکھی تھی، اس لیے وہ عربی خاص اپنے اس بیٹے کے لیے یہ گائے خرید کر لایا تھا، مگر وہ گائے ان کو دودھ نہیں دے رہی تھی۔ جب انہوں نے میری بات سمجھی کہ میں اس کا دودھ نکال سکتا ہوں تو وہ بہت خوش ہوئے اور اس عربی نے اپنے ایک نوکر کو چابی دیتے ہوئے کہا کہ اس کو میرے پاس لاؤ۔ اس کے بعد میں گائے کے پاس میں آ گیا اور اس پر پیار سے اپنا ہاتھ پھیرا تو وہ گائے مان گئی اور اس نے بڑی آسانی کے ساتھ مجھ کو دودھ دے دیا۔ پھر میں نے ان کو 8 سے 10 لیٹر دودھ اس گائے کا نکال کر دے دیا۔ یہ دیکھ کر وہ عربی اور اس کی بیوی بہت خوش ہوئے اور پھر مجھ سے پوچھنے لگے کہ تم کون ہو اور یہاں تک کیسے پہنچے ہو؟ تو میں نے ان کو بتایا کہ میں پاکستان سے ہوں اور اس کے بعد میں نے ان کو یہ سارا واقعہ بیان کر دیا۔ تو یہ سن کر وہ دونوں میاں بیوی کہنے لگے کہ ہم تم کو واپس نہیں جانے دیں گی، ہم تمہیں یہیں پر رکھیں گے۔ تو یہ سن کر میں نے کہا کہ میں آپ کو دودھ تو نکال کر دے دیا کروں گا، مگر پہلے مجھ کو حج کرنا ہے۔ تو وہ کہنے لگے کہ تم اس کی بھی فکر مت کرو، ہم تم کو حج بھی کروا دیں گے۔ تو پھر میں نے کہا کہ میں آپ کے پاس کیسے رہ سکتا ہوں، میرے بیوی بچے تو پاکستان میں ہیں۔ تو وہ کہنے لگے کہ تم ان کی بھی فکر مت کرو، تم ہمیں ان کا نام اور پتہ بتاؤ، ہم انہیں بھی یہیں پر بلا دیتے ہیں، تم ان کے ساتھ بھی حج کر لینا، اور یہی نہیں بلکہ اب تو تم ہر سال حج کرتی رہنا۔ اس کے بعد انہوں نے مجھے اپنا ایک نیا گھر دے دیا اور اپنے ڈرائیور کو حکم دیا کہ اس کو اپنے ساتھ مکہ لے جاؤ اور حج کروا کے واپس اپنے ساتھ لے آؤ۔ اب 1 ہفتے کے بعد میں میری بیوی اور بچے بھی یہاں پر آنے والے ہیں۔ اے شخص، میں نے مانا ہے کہ یہ سب میرے اللہ کا مجھ پر کرم ہے اور یہ سب اللہ کا گھر دیکھنے کی برکت ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہر مسلمان کو اپنے پیارے گھر کی زیارت نصیب کرے اور زندگی میں ایک بار حج کرنے کی توفیق دے۔ آمین، اللہم آمین۔